चौधरी परवेज लाई साहब ने बहुत बिल तफसील कहा कि भाई मुझे पैगाम दिया बाजवा साहब ने कि आपने बैठ के मुझे गालियां दिलवाई हैं, तो आप मेरे कैसे दोस्त हैं। तो खान साहब से बात हुई तो उन्होंने कहा मुझे और भी सिफारिशें आई हैं। परवेज लाई जो बने हैं वज़ीर आला, तो वो कमर जवेद बाजवा की एक्सप्रेसिट उनकी रिकमेंडेशन की वजह से बने थे, वरना खान उस वक्त कतल ना बनाते। इमरान खान की मकबूलियत जो अभी दिन ब दिन ऊपर जा रहा है उनका ग्राफ, उनका मुकाबला सियासी और अवामी सतह पर ये कर नहीं सकते PDM भी या कोई भी, तो ये कर रहे हैं कि या तो उनको नाहल करा दें, या उनको जेल करा दें, या उनको दुनिया से रुखसत करा दें। ये तीनों आजमा रहे हैं वो एक ही वक्त में। और लंदन से जो खबरें आती हैं रोज, वहाँ की पुलिस जो है वो मामला की तफ्तीश कर रही है और तह तक पहुंचने की कोशिश कर रही है, क्योंकि उनको एविडेंस और ऑडियो और वीडियो दिए गए हैं। अच्छा चौधरी साहब, सर आपने एक इंटरव्यू किया चौधरी परवेज इलाही साहब का, और वो इंटरव्यू अभी भी वायरल है, उसके हवाले से डिस्कस हो रहा है, बहुत सारी बातें हो रही हैं। पंजाब सर अगेन बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस इख्तियार कर गया है, खासतौर पर चौधरी फैमिली। तो चौधरी साहब, आपने इंटरव्यू के दौरान चौधरी परवेज इलाही से सवाल तो जनरल बाजवा साहब के सामने नहीं पूछा था, लेकिन उन्होंने खुद ही वजाहत शुरू कर दी। तो सर इसका पस मंजर क्या है? उन्हें कोई टेलीफोन कॉल आई थी? जी, उन्होंने बताया कि उनको बराह रास्त तो कॉल शायद नहीं आई, या मुनसलाई को आई थी, या उन्होंने जो को बंदा मुकर्रर किया होगा ना जनरल बाजवा ने जी कि जी फलां आदमी मेरा पैगाम देगा या फलां आपसे रब्ता करेगा, तो उसके जरिए उन्होंने, जब खान साहब की रात की तकरीर नशर हुई है असम्बलियाँ तोड़ने के हवाले से, और उनके साथ KP के वज़ीर आला और पंजाब के वज़ीर आला परवेज इलाही साथ बैठे थे, तो उन्होंने वहाँ हस्बे मामूल जनरल रिटायर्ड बाजवा पर हमले किए थे खान साहब ने। तो उसके बाद उन्हें अगले दिन हमारा इंटरव्यू था इतवार को 12 बजे जी। तो चौधरी परवेज इलाही साहब ने बहुत बिल तफसील कहा कि भाई मुझे पैगाम दिया बाजवा साहब ने कि आपने बैठ के मुझे गालियां दिलवाई हैं, तो आप मेरे कैसे दोस्त हैं। अच्छा। तो वो काफी बिटर हुए थे इस मामले पर कि जी हमने कहा भी है कि जी वो बाजवा साहब पर हमले ना करें। तो खान साहब से बात हुई तो उन्होंने कहा मुझे और भी सिफारिशें आई हैं। अच्छा, इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मुझे और भी सिफारिशें आई। कल मुलाकात हुई है आपकी खान साहब के साथ? जी, कल भी हुई थी मुलाकात। जी। लेकिन ये तो मैं वो बता रहा हूँ जो खान साहब परवेज इलाही साहब ने कहा। जी जी। लेकिन वो करते रहे। अब खान साहब का मौक़िफ़ है कि एक तो यानी इस तकरीर के बाद भी 1 घंटा चौधरी साहब वहाँ बैठे रहे, चाय भी पी के गए, और उस वक्त उन्होंने कोई गिला शिकवा नहीं किया, ना कोई इतराज किया, ना वो कहते हैं कि मैंने पहले कोई कमिटमेंट दी थी कि बाजवा साहब पर हमले ना करें। तो ये उनका मौक़िफ़ है। ये मुझे पक्का पता है कि चौधरी परवेज इलाही और चौधरी मोनस इलाही और इवन चौधरी शुजात हुसैन, इनका बरादरी चूँकि जट है, और बाजवा साहब की भी, और ये इन दूर नज़दीक से अपनी इनकी बरादरी के अलावा भी रिश्तेदारियाँ भी निकल आती हैं। और बाजवा साहब की जो ससुर है मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अमजद, वो भी मैंने इनके फंक्शन जो होते हैं शादियों ब्याह उधर हमेशा देखा है उनको जी। और ये भी आते जाते रहते हैं, तो इनका बड़ा गहरा ताल्लुक है। और अभी ये भी मैं आपको बता दूं कि सदर मुमलिकत ने भी खान साहब से कहा है कि आप रिटायर्ड चीफ पर हमले और उनको पब्लिक और अवामी इज्तिमाआत में सब्जेक्ट ऑफ स्पीच ना बनाएं। अच्छा, और सर आपकी कल खान साहब से भी मुलाकात हुई, तो इमरान खान साहब को हारून रशीद साहब भी यही खबर रिपोर्ट कर रहे हैं कि मुख्तलिफ सोर्सेज से कलवाया जा रहा है कि आपने बाजवा साहब का नाम नहीं लेना, उनके हवाले से कोई भी अल्फाज इस्तेमाल ना करे ऐसे। अब जी, फौज से कहा गया है, फौज की जानिब से कहा गया है। वो कहते हैं कि हम यानी रिटायर्ड और सर्विंग फौजी जनरल जो है और सरबराहान है, उनके ऊपर जब कोई हमला होता है तो वो सारे के सारा फौज को डिस्प्यूट और कंट्रोवर्सी में लेके आ जाता है। लिहाजा इन सब्जेक्ट को अवॉइड करें, और यही हमें पता चला है कि सदर साहब को भी यही कहा गया है और उन्होंने PTI को कह भी दिया। तो चौधरी साहब, आप फिर आने वाले हालात कैसे देख रहे हैं? क्योंकि परवेज इलाही साहब को आपके इंटरव्यू के बाद कम से कम ऐसा तासुर मिल रहा है कि वो जो भी काम करेंगे वो पिंडी से इजाजत लेकर काम करेंगे। उन्होंने कहा भी कि मैं पिंडी गया था, मेरी मुलाकातें भी हुई हैं। तो आप समझते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट कोई रोल प्ले करेगी
یہ ڈیورنگ یہ جو پنجاب کے معاملات ڈسولوشن آف اسمبلی ہے اس دوران یہ اسٹیبلشمنٹ بالکل آؤٹ آف دا پروسیس رہے گی. اس پر ہم نہیں کہہ سکتے کہ، لیکن یہ بھی نہیں ہوتا کہ پرویز الہی سارے کسی کے حکم پر ہی چلتے ہیں، یا آپ ساری چیزیں جو ہے میرے کہنے پر تو نہیں کر رہے، تو نہ میں آپ کے کہنے پر کر رہا ہوں. جی جو میرے ذہن میں آیا وہ میں کہہ رہا ہوں، اور آپ جو مرضی پوچھنا چاہتے ہیں. تو یہ تو اپنی ایک دوسرے کا عزت احترام کا میوچل رشتہ ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کو آپ پاکستان کے معاملہ سے علیحدہ کس طرح کر کے رکھ سکتے ہیں. جی. اور دوسرا یہ ہے کہ فوج کوئی فریق نہیں ہے جی. عمران خان اور باقیوں کے درمیان. یہ تو لڑائی سیاسی ہے، اس کو لڑے، فوج کو بیچ میں نہ ہی لائے تو بہتر ہے. خان صاحب نے بھی اب جو کہنا تھا کہہ لیا، بس کریں اب. تو سر یہ جو پنجاب میری ذاتی رائے ہے. جی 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 ٹھیک بات کر رہے ہیں سر. پنجاب کے اندر جو نو کانفیڈنس موشن لے کر آ گئے ہیں، یہ پہلے تو پی ڈی ایم سر کہتی تھی ہم کانٹیسٹ کریں گے، انتخابات میں جائیں گے. اس سے تو ثابت یہ ہوا کہ بنیادی طور پر واقعتاً عمران خان کی مقبولیت ہی ان کے آڑے آئی ہوئی ہے، نہیں تو اور کوئی چیز انہیں جوڑے نہیں رکھ سکتی، اقتدار میں نہیں رکھ سکتی. جی ان کو تین چیزیں ہیں. ایک بڑی بات تو یہ ہے کہ عمران خان کی مقبولیت جو اور پاور اور پولیٹیکل ان کی طاقت ہے جی وہ کئی گنا بڑھتی جا رہی ہے. جی. اور 9 اپریل کو جو خیال تھا کہ اب یہ ڈن ود، اس کے برعکس ہوا ہے، اور ابھی دن بدن اوپر جا رہا ہے ان کا گراف. اب ان کا مقابلہ سیاسی اور عوامی سطح پر یہ کر نہیں سکتے پی ڈی ایم کی یا کوئی بھی. تو یہ کر رہے ہیں کہ یا تو ان کو نااہل کرا دیں، یا ان کو جیل کرا دیں، یا ان کو دنیا سے رخصت کرا دیں. یہ تینوں آزما رہے ہیں وہ ایک ہی وقت میں. ابھی اس لیے بھی وہاں قلعہ بنا ہوا ہے. خان صاحب کے گھر اگر آپ جائیں جی تو وہاں اندر جانا اور باہر نکلنا اسی طرح ہی ہے جس طرح کہ کوئی آپ لوگوں نے کوئی قلعہ فتح کرنا ہے. اتنی سیکیورٹی برا حال ہے. جی اتنی زیادہ سیکیورٹی ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ. کیونکہ ظاہر ہے جی جن لوگوں نے حملہ کرایا ہے اور اتنی گولیاں چلائی ہیں، اور کل جن کو خان صاحب کے علاوہ گولیاں لگی تھیں ان کے جو گن تھے اس وقت، وہ دیکھ کے حیران ہو جاتا ہے. ایک کو 6 لگی ہوئی ہیں، ایک کو 2 لگی ہیں کہ 1 لگی ہے. خان صاحب کو 6 لگی ہیں، 4 لگی ہیں، کچھ اوپر سے گزر گئی ہیں. ایک وہ حامد ناصر چٹھا بہت بڑے سیاستدان، ان کا بیٹا جو ہے احمد چٹھا یا جو بھی ہے نام ان کا، اس کو لگی ہوئی تھی. ایک بس بندہ شہید ہو گیا تھا ان کا. تو چودھری صاحب کو پاسبلٹیز ہیں کہ دوبارہ کوئی اس طرح کا اٹیک کروایا جا سکتا ہے خان کے اوپر؟ جی یہ رول آؤٹ نہ کریں. اور لندن سے جو خبریں آتی ہیں روز، جی یعنی وہاں کی پولیس جو ہے وہ معاملات کی تفتیش کر رہی ہے اور تہ تک پہنچنے کی کوشش کر رہی ہے، کیونکہ ان کو ایویڈنس اور آڈیو اور ویڈیو دیے گئے ہیں کہ جی یہاں منصوبہ بندی ہوتی رہی ہے. تو یہ تو کوئی بڑی خوفناک صورتحال ہے، بہت ہی خوفناک. ایک سابق وزیر جو ہیں وہ میرے سال الجھ پڑے کہ جی وہ آپ کہتے ہیں پرویز الہی پر آپ اٹیک کر رہے ہیں، تو ہمارے لیڈر پر جن لوگوں نے اٹیک کرایا، جو ان کی جان لینے کی کوشش کی ہے، تو وہ ان کی حمایت کریں گے تو پھر ہم کس طرح چپ رہیں. جی جی. تو چودھری صاحب ایک بات مجھے سمجھائیں کہ زرداری صاحب بھی پنجاب کے اندر آ کر بیٹھ گئے ہیں، چودھری شجاعت صاحب کے ساتھ شہباز شاہ بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں، یہ زرداری صاحب بھی کر رہے ہیں. یہ فائنلی ان کا حاصل یہ ہے کہ کسی طرح سے ڈس سولوشن کو بچائیں، اور چودھری جو ہیں پرویز الہی صاحب انہیں مسلم لیگ نون کا کینڈیڈیٹ بنا کر پیش کیا جائے. ابھی تک تو وہ مونس لائے ابھی پھر گئے وہاں عمران خان سے جی ملنے چلے گئے ابھی. تو ابھی تک تو یعنی نہ پی ٹی آئی کا موقع بدلا، کیونکہ خان صاحب کو کل بڑے لوگ جو جن کو بڑی دلچسپی تھی کہ خان صاحب جو پرویز الہی کے بیانوں کی وجہ سے کوئی اسٹرانگ ورڈڈ بیان دیں، تو انہوں نے تو بالکل ہی حالانکہ کچھ قابل اعتراض باتیں کی ہیں پرویز الہی نے. جی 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 آپس میں ایک بات کر رہے ہیں، میرا پرویز الہی صاحب سے بھی تعلق ہے اور عمران خان صاحب سے بھی تعلق ہے، میں اس کے باوجود بھی کہہ رہا ہوں جی. تو کئیوں نے ہم پر حملے کر دیے جی آپ نے ان سے یہ باتیں کروائی. بھائی ہم نے کیا کروائی؟ آپ نے تو پوچھے ہی نہیں سوال، وہ خود ہی شروع ہو گئے تھے سر. ہاں جی پوچھا بھی تھا انہوں نے، دوسرے نے خابر گمن کو، لیکن بال آپ جو کہنا چاہتے ہیں وہی کہتے ہیں. آپ مجھے کہہ دیں کہ آپ جی فلاں کے خلاف بیان دیں تو میں دینا ہوگا تو دوں گا نا. ایسا ہی ہے ایسے یعنی اچھا. تو وہ مطلب ہے کہ اس وقت تک تو پرویز الہی اور مونس الہی راستہ تبدیل کرنے کو تیار نہیں، لیکن انٹرویو کے نتیجے میں میری یہ رائے بنی ہے جو میں نے کل بھی کہا جی کہ وہ اپنی آپشنز کو کچھ اوپن رکھ رہے ہیں.
तो सर इमरान खान ने जुमे तक का टाइम क्यों दिया? इस हवाले से पूछा आपने पहले भी? कि कोई होते हैं ना काम शाम कराने, जी कोई फाइलें बंद करनी, कोई फंड्स रिलीज करने, क्योंकि एकदम ही अगर आप कर दें वो अपना यानी डिजॉल्व तो सारा उसी वक्त बस्ता तो बंद हो जाता है ना। तो इमरान खान साहब को सर ये कोई कंसर्न मौजूद है कि अगर ये डिसोल्यूशन कर देते हैं दोनों असेंबलीज की तो इनके लिए सेफ प्लेस तो कोई नहीं होगी? जो परवेज इलाही साहब ने भी आपके इंटरव्यू में कम से कम बातचीत की है, तो फिर ये तो बड़ी आसानी से गिरफ्तार भी हो सकते हैं, मुकदमात भी बनाए जा सकते हैं। अगर वो कोई क़यामत आ जाएगी, अगर वो गिरफ्तार हो जाएंगे, इन्होंने कहा कि वो हम नहल कर देंगे तो वो खत्म हो जाएगा, हो गया नहीं खत्म हुआ। इन्होंने कहा कि हम हमला कराएंगे तो या डर के दुबक के बैठ जाएगा या अगले जान चला जाए, तो हो गया ये। ये मतलब मैं अगर वो जो भी ये करेंगे ना, जो भी करेंगे वो इमरान खान के हक में जाएगा जब तक कि ये इक़्तिदार में नहीं आता। मेरा ख्याल मैंने पहले भी एक इंटरव्यू में आपको कहा। जी आपने तकरीबन सारे इंटरव्यूज में कहा है। चौधरी साहब वन फाइनल क्वेश्चन सर आपसे। सर अल्फाज को छोड़ दें, सिर्फ ऑप्टिक्स पर जाते हैं, बॉडी लैंग्वेज के ऊपर जाते हैं। जो आप लोगों ने चौधरी परवेज इलाही साहब का इंटरव्यू किया उसमें जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी सर, एग्रेशन था, एक गुस्सा नजर आ रहा था, उनका चेहरे का रंग सुर्ख हो रहा था, और साथ उन्होंने कहा जी कि अगर किसी ने बात की बाजवा साहब के बारे में तो हम खुलकर सामने आएंगे और हम उसे इस तरह जाने नहीं देंगे। फिर गुस्सा क्यों है सर? जी वो देखें, आपस की बात है, माफ करना। अगर आपने मेरे पर कोई फेवर की हुई है और की हो, यानी पब्लिक नॉलेज है कि इमरान खान साहब तो बुजदार से इधर उधर होते ही नहीं थे ना जी। उस्मान बुजदार को वो समझते कि कोई मुकद्दस गाय नहीं है, बल्कि कोई आसमान से सीधा उतरा है, ऐसी अहम तरीन हस्ती कि जिसके बगैर ना पंजाब रहेगा, ना पीटीआई, ना इमरान खान, ना कोई और, सब कुछ खत्म हो जाएगा अगर उस्मान बुजदार को हटाया या हिलाया। उन्होंने उसके लिए अपना सारी इख्तियार और इख्तियार खत्म कर लिया। जी तो उसके वजह से परवेज इलाही जो बने हैं वजीर आला, तो वो कमर जवेद बाजवा की एक्सप्लिसिट नोन बराह रास्त, मैं खुल के बता रहा हूँ आपको, उनकी रिकमेंडेशन की वजह से बने थे, वरना खान उस वक्त कत्ल ना बनाते हैं। नहीं जनरल साहब की सर फिर इंटरेस्ट क्या थी? फिर तो वो बाकायदा से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा एक्टिवली पॉलिटिकली कंट्रोल कर रही थी, इसका मतलब है। जी मैंने कहा कि वो पहले दूसरों के नाम उन्होंने दिए, फिर वो अलीम खान वगैरह निकल गए तो उन्होंने फिर परवेज इलाही को बनवाया, वो जो आज मैंने बता दी। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए सर, थैंक यू।